अस्सलामुअलैकुम गाइस, हाउ आर यू? वेलकम टू आवर चैनल MSR व्लॉग्स में मैं हूं आपका होस्ट नईमुर रहमान। आपको पता है हर ईद पर हम आपको एक ईद स्पेशल देते हैं और उस ईद स्पेशल में हम अपने जो महापुरुष होते हैं उनके साथ कुछ गुफ्तगू करते हैं, ईद का पैगाम देते हैं, ईद की पॉजिटिविटी जो है, पॉजिटिव वाइब्स हैं उन पर बात करते हैं। तो अभी तो हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं, व्लॉग को कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद जो है ना, ये जो हमारे पास महापुरुष हैं, ये दो, एक ये वाला बड़ा वाला महापुरुष और एक ये वाला दूसरा महापुरुष, इन दोनों के साथ आपकी एक छोटी सी ब्रीफ सी गुफ्तगू और ईद का पैगाम होगा इंशाल्लाह। सो स्टे ट्यून्ड, सी यू सून आफ्टर ईद उल फितर नमाज। ईद की नमाज के बाद फौरन हमारा एक ही काम होता है कि एक व्लॉग बनाकर आपको दे दें और एक अच्छे से मैसेज और ईद उल फितर के बाबरकत दिन के हिसाब से कोई अच्छा सा पैगाम हो, अच्छी सी आपने ईद कहाँ मनाई, क्योंकि ईद तो अपनों के साथ होती है और अपनों के साथ ईद का मज़ा क्या होता है ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। तो हमने अभी ईद उल फितर अल्हम्दुलिल्लाह अदा कर दी और उसके बाद हम रवान दवा हैं, अब कब्रिस्तान की तरफ जाएंगे। वहाँ पर जो हमारे लवाकिन इस दुनिया को छोड़ चुके हैं, जैसे दादा दादी हैं, हमारे एक छोटे भाई थे, उनके लिए उनकी कब्रों पर दुआ मग़फ़िरत करेंगे, उसके बाद घर जाएंगे। तो हम सबसे पहले अपने बड़े भाई से ईद का पैगाम ले लेते हैं, उसके बाद छोटे भाई के पास जाएंगे। जी भाईजान, ईद के इस पुरमसरत मौके पर कोई एक अच्छा सा पैगाम भी दें और क्या कहना चाह रहे हैं आप? मैं ईद के हवाले से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हर मुसलमान को बिफोर ईद अपने पड़ोस में गरीबों यतीमों का ख्याल करना चाहिए ताकि वो भी ईद कर सकें। और उसके बाद ईद जो है वो अपने वालिदैन के साथ, अपने भाइयों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ मनानी चाहिए, क्योंकि इस दुनिया के जो है वो झंझट में वो आजकल इंसान अपने रिश्तों को भूल जाता है। तो रिश्तों की में जो ताज़गी आती है वो ईद उल फितर या कोई और दिन हो, उस वजह से आज हम जहाँ अपने गांव आए हुए हैं यारो जलपानी, ईद अपनी मना रहे हैं अपने रिश्तेदारों से। अभी तो ईद उल फितर हो गई, कब्रिस्तान के बाद घर जाएंगे जब, तो ग्रुप सेशंस होंगे, फ़ोटोज़ होंगे, ताकि सबसे गले मिलेंगे। जो शिकवा शिकायत होती है वो भी ख़त्म कर देंगे, या जिसको होती है तो वो सामने कह देते हैं। तो इस हवाले से जो ईद का जो यही पैगाम होता है कि ईद खुशियों का दिन है, तो सबके साथ एक ही हिसाब से खुशी मनाई जाए ताकि इस त्यौहार को शानदार नमूने सेलिब्रेट किया जाए, अपनों से सेलिब्रेट किया जाए, दोस्तों से सेलिब्रेट किया जाए। और खाना पकाना जो होता है वो भी साथ साथ मिलकर खाना चाहिए और एक दूसरे को ईदी देनी चाहिए ताकि जो है वो मोहब्बतें बढ़ें और जो दिल में जो होती हैं नफरतें वो ख़त्म हो जाएं। तो ईद जो है वो इस दिन का नाम है कि खुशियों का त्यौहार है, तो उसको उस हिसाब से उस लेवल पे जाके मनाना चाहिए। थैंक यू। ईद अपनों के साथ, और आपको पता है कि ईद उल फितर है, फितराना जो है वो वक्त से पहले अदा करना चाहिए, ईद से पहले, ताकि जिन गरीबों को आप दे रहे हैं वो भी अपने बच्चों के लिए ईद का कोई सामान ले सकें, उनको खर्ची दे सकते हैं, ईदी का कोई बंदोबस्त कर सकें। तो ईदी जब भी बांटें तो आप अपने बच्चों के अलावा पड़ोसियों के बच्चे या उसके अलावा जो गरीब बच्चे हैं उनके साथ भी मनाएं। अब हम अगले भाई की तरफ बढ़ेंगे। ये माइक पकड़ें भाईजान, माइक पकड़ें। तो अब आप बताएं कि आप इस ईद उल फितर पर क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जो है ना सबको मेरी तरफ से जो है ना ईद मुबारक। खैर मुबारक। जो इधर पाकिस्तान में हैं, जो बाहर हैं, जितने भी हमारे दोस्त हैं, जितने भी अजीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, जो ये मैसेज हमारा सुन रहे हैं, सबको ईद मुबारक। देखिए, ये ईद जो है ना, ये ईद एक खुशी का दिन है, सब्र का दिन है, ईद एक जो है ना कुर्बानी का दिन है, ईद जो है ना एक हमारी इस्तकामत होती है। ईद के दिन में जो है ना हम खुशियाँ बांटते हैं। ईद के दिन जो है ना हम जो है ना हमें एक वो खुशी होती है जो एक दूसरे से हम जो है ना मिलकर जो है ना बांटते हैं और एक दूसरे के साथ जो है ना हम खाते हैं और उसके साथ जो है ना एक दूसरे को जो है ना ईदी देते हैं। तो इस मौके पे जो है ना मैं मैसेज ये देना चाहता हूँ
کہ جتنے بھی ہمارے جو یہ عید رمضان جو تھا ہمارے پاس روزہ رکھنے سے جو کیا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ بھوک کی کتنی جو شدت ہوتی ہے، اور جو انسان بھوکے ہیں، جو یتیم ہیں، جو مسکین ہیں، جو غریب ہیں، جن کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا جو ہے نا، جن کے پاس جو ہے نا کچھ ایسی چیزیں نہیں ہوتی، تو ان کو یاد رکھا جائے اور ان کو ہمیشہ ان کے لیے جو ہے نا کام کیا جائے، اور اللہ کی خوشنودی اسی میں ہے کہ دوسروں کے لیے جو ہے نا انسان زندہ رہے اور دوسروں کو بھی خوشیاں دیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تھینک۔ عید اپنوں کے ساتھ آپ کو پتہ ہے، اور عید ان کو بھی یاد کیا جاتا ہے جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں۔ جیسے ہم عید الفطر نماز کے بعد فوراً قبرستان آ جاتے ہیں، اور اسی لیے آتے ہیں تاکہ جو ہمارے لواحقین اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں، جیسے ہمارے دادا دادی اور بھائی، چھوٹے بھائی وہ دنیا کو چھوڑ چکے ہیں، تو ہم ان کی قبروں پر سورہ فاتحہ کل پڑھنے آتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں پر جوار رحمت رکھے اور ان کی مغفرت فرمائے۔ یہ سے بھانڈو کوبو کہتے ہیں، یہ ایکچولی مزار ہے رتو خان جلبانی کی۔ یہ ہمارے کمیونٹی کے ایلڈر تھے جنہوں نے، کہتے ہیں والعالم، اب ہم نے ہسٹری نہیں پڑھی، کہتے ہیں انہوں نے انگریزوں کے ساتھ ایک جنگ کی تھی۔ بھائی جان آپ کچھ جانتے ہیں اس کے بارے میں؟ کہ جو ہے مختلف روایت آ رہی ہیں سندھی ادب میں۔ ہم تو کہتے ہیں جو ہے رتو خان جلبانی شہید ہوئے تھے ادھر مقابلہ کر کے، یہاں پر بالکل دفن ہے یہاں پر، نہیں، بھانڈو اس لیے کہتے ہیں تاکہ ان کا سر نہیں تھا یہاں پر۔ سر دھڑ سے جدا ہے، لیکن دوسری روایت یہ بھی آ رہی ہے کہ یہ بھنڈو خان جلبانی تھا، تو رتو خان تو بھنڈو خان جلبانی، اس وجہ سے یہ بھانڈو کبو ہے، لیکن دفن جو ہے اس میں وہ رتو خان ہی ہے، اندر اس کی مزار ہے۔ سردار تھے ہمارے، وہ جب کلوڑا ڈائنسٹی ہوا کرتی تھی سندھ میں، تو یہ سپہ سالار تھے۔ یہ جو نبی شاہ کے ساتھ ایک بڑا کوٹ ہے ادھر رتو تھا، تو اس حوالے سے یہ ڈیفینڈ کرتے تھے۔ گڑی کھیروں میں جو ہے جو کوٹ علی نواز آپ جانتے ہیں، وہ بھی اس سے منسوب ہے۔ تو کافی روایات ہیں، مسند روایت آ رہی ہیں۔ الحمدللہ یہ ہمارا قبرستان جو ہے وہ یہاں پر ہے، رتو خان کے سائے میں ہے، اور ہمارے جو آبا و اجداد ہیں، جو ہمارے لواحقین ہیں، جو ہمارے ریلیٹیوز ہیں، وہ سارے یہاں مدفون ہیں۔ تھینک یو سو مچ سر۔ وعلیکم السلام، تھینک یو سو مچ۔ خیر الناس من ینفع الناس، اور عید الفطر کا بھی یہی پیغام ہے۔ آپ اس میں غریبوں کو بھی یاد کریں، دوستوں کو بھی یاد کریں، رشتہ داروں کو بھی یاد کریں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ اپنے بچوں کو، انکلوڈنگ جو آپ کی بچیاں ہیں، ان کو تعلیم دیں، اور ان کی صحت کا خیال رکھیں، ان کا خیال رکھیں، والدین کا خیال رکھیں، اور اپنی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے غریبوں کا ساتھ دیں، غریبوں کی کفالت کریں۔ ٹیک کیئر، عید مبارک اہل وطن کو، اہل مسلمان کو۔ اس دعا کے ساتھ وہ جہاں بھی ہیں قائم و دائم رہیں، تاکہ جو نیفارس ڈیزائنز ہیں اسرائیل کی، چاہے وہ پھر ایران کے خلاف ہوں، چاہے وہ پھر کسی اور ممالک کی طرف ہو یا مسلمانوں کی طرف ہو، اللہ تعالیٰ ان کی ڈیزائنز کو مردہ باد کرے اور ان کو ناکام بنائے۔ آمین ثم آمین۔ تھینک یو سو مچ۔